मालूल है। सरकार सरकार जो कहो मुझे दिल से कबूल है। वो घर पे आ गया, इज्जत व एहतराम से उनको दिया बैठा। फिर जाके उसने बीवी से ये कह दिया, वो सुलवरा के शेर की यही है गज़ा। इंसान के गोश्त के सिवा खाता नहीं है शेर, शेर खुदा के शेर की दावत में करना देर। बीवी भी उसकी ताबे थी, फरमाने इस कदर गुस्से से उसने मर्द की जिस दम सुनी खबर, तो कहने लगी वो मर्द से यूं हाथ जोड़ कर, क्या तुषार भी शादी हो गया? सुन के बीबी की खबर कि औलाद मेरी सदके है पीरान पीर। दुला के बेटे को अपने बहुसन रंग, कपड़े नए पहना दिए, मुहत्तर किया बदन। औलाद भी औलाद हो ऐसी रफी के मन, जैसे क्या बना दिया सदगैरते चमन। जुल्फे सुलवारी आंखों में जिस सुरमा लगा दिया, अलकिस्सा मुख्तसर से दूल्हा बना दिया, दूल्हा बना दिया। अलकिस्सा मुख्तसर से दूल्हा बना दिया, अलकिस्सा मुख्तसर से दूल्हा बना दिया, दूल्हा बना दिया। अलकिस्सा मुख्तसर से दूल्हा बना दिया, दूल्हा बना दिया। अलकिस्सा मुख्तसर से दूल्हा बना दिया, दूल्हा बना दिया। अलकिस्सा मुख्तसर से दूल्हा बना दिया, दूल्हा बना दिया। फिर जाके उसको शेर के आगे खड़ा किया, शेर खुदा के शेर का जिस जा पे शेर था। है किसका दिल किसका जिगर कर सकता है ये भला, बच्चे को दिया शेर को उफ तक न की जरा। सहजान से निसार थे वो दस्तगीर पर, माँ बाप ने निसार की औलाद पीर पर। शेर ने देखा कि गजा आ गई मेरी, बच्चे को फाड़ खाने में मुतलक न देर की। माँ देखती ही देखती ये हाल रह गई, दिल रो रहा था खेलती थी होठों पे हंसी। और ये चाहती थी कि खुश तबाह दस्तगीर की सर जाए बात जाए ना पीरान पीर की, पीरान पीर की सर जाए बात जाए ना पीरान पीर की, सर जाए बात जाए ना पीरान पीर की,
کام سارا جو ہو چکا غوث الورا کے سامنے سب لا کے رکھ دیا. فرمایا غوث پاک نے اے مرد بخدا بیٹا ہے تیرا اس کو بھی صدقے لا. جب تک نہ لائیں گے اسے کھانا نہ کھائیں گے, حق کی قسم ہے ایک بھی دانہ نہ کھائیں گے. بچے کا غم ضرور تھا, صابر تھا وہ مگر مطلق نہ تھا گلا نہ شکایت زبان پر. کھائی قسم جو غوث نے تو اس پر ہوا اثر, کہنے لگا حضور سے یوں ہاتھ جوڑ کر کیا کہ بچے کو اپنے پیر پہ اجی قربان کر دیا, ہر طرف پورا آپ کا فرمان کر دیا. اپنے مرید سے بچے کی جو ہڈیاں بچی ہیں وہ لا کے دے کی جمع ہڈیاں وہی فورا مرید نے قربان جاؤں شاہ عالی شفاعت کے. چادر پھر اس پہ تان دی پیران پیر نے, سلطان اولیاء عرب کے امیر نے. اللہ کے حضور میں حضرت نے عرض کی ہے التجا جگا دے تو بچے کو اس گھڑی, رد کی نہیں ہے تو نے کسی دن دعا میری, پروردگار بچے کو تو زندہ کر ابھی. اٹھے جو ہاتھ غوث زمان جس کی دعا کے ساتھ تو بچہ بھی زندہ ہو گیا اپنے خدا کے ساتھ. یہ نظارہ جو خوش نظر غوث الورا کے پاؤں پہ دونوں نے رکھا سر, کہنے لگے نثار ہیں ہم سب حضور پر, بسم اللہ کھانا کھائیے یا شاہ خود شیر. یہ مرتبہ تھا پیر شاہ بے نظیر کا, جن کی دعا سے باپ کو بیٹا عطا ہوا. ٹھوکر سے جن کی زندہ اٹھے مردے بسد ادا, جن کی نظر نے چور کو ابدال کر دیا. تو ادنا کرامت تھی یہ اور جب پیران پیر کی, بغداد والے سید روشن ضمیر کی, روشن ضمیر کی.
تیران تیر کی بغداد